बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम आपको मस्जिद जमकरान के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि शियों के 12वें इमाम से मंसूब है। ये मस्जिद कुम शहर के मज़ाफ़ात में वाक़ है और इस मस्जिद के बारे में ये बात कही जाती है उर्फ़ आम में भी और उर्फ़ ख़ास में भी कि यहाँ पर हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम आकर पानी भरते थे, यानी पानी पीते भी थे। इसके अलावा ये बात कही जाती है कि यहाँ हर मंगल के रोज़ हज़रत इमाम महदी तशरीफ़ लाते हैं। 14वीं सदी के शिया मुहद्दिस मिर्ज़ा हुसैन नूरी के वक़ौल मस्जिद जमकरान की तामीर इमाम ज़माना के हुक्म पर अबुल हसन नामी एक कौमी आलिम के तवस्सुत से अमल में आई। मुहद्दिस नूरी ने हसन बिन मसला जमकरानी की हज़रत महदी के साथ होने वाली एक मुलाकात का जिक्र किया है कि जिसमें इमाम ज़माना ने मस्जिद जमकरान की तामीर का हुक्म दिया। मिर्ज़ा हुसैन नूरी के नज़दीक ये वाक़या सन 373 हिजरी या 393 हिजरी का है और इसके लिए शेख सदूक की किताब मुनसुल हुसैन का हवाला देते हैं। मस्जिद जमकरान का जिक्र किया जाए तो कुछ मजहबी मरासिम जैसे शब बरात का जश्न, दुआए तवस्सुल और दुआए निदबा इस मस्जिद में मुनक़िद की जाती हैं और इस मस्जिद को बड़ी अहमियत हासिल है। कहा जाता है कि बुध की रात को लोगों की मस्जिद जमकरान में हाज़िरी पहलवी दौर के शिया आलिम शेख मोहम्मद तकी बाफ़की के ज़माने में पुररौनक हुई, क्योंकि वो कुछ तलाब के हमरा बुध की रात को मस्जिद जमकरान में इबादत करते थे। मस्जिद जमकरान की मुख्तलिफ अदवार में मुरम्मत और तामीर नौ की जाती रही है और इसकी तामीर के कदीमी तरीन कुतबे में सन 1167 हिजरी का इशारा मिलता है। 1357 शमसी में ईरान के इस्लामी इनकलाब की कामयाबी से पहले इसकी इमारत छोटी थी, ताहम इनकलाब के बाद इसे बहुत वसी कर दिया गया है। इस वक्त मस्जिद जमकरान बैरूनी ऐवानों, असली सहन, शबिस्तानों, मस्जिद मकाम और दफातर पर मुश्तमिल है। मस्जिद जमकरान कुम शहर के अतराफ में है और हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के हरम से 8 किलोमीटर के फासले पर है और इसकी निस्बत शियों के 12वें इमाम की तरफ है। जमकरान के देहात से नज़दीकी के बायस इसकी शोहरत मस्जिद जमकरान के नाम से हुई है। इस मस्जिद को मस्जिद साहिब आखिरुज़्ज़मा भी कहा जाता है। 14वीं सदी के शिया मुहद्दिस मिर्ज़ा हुसैन नूरी की नकल के मुताबिक मस्जिद जमकरान 4वीं सदी हिजरी में इमाम ज़माना के हुक्म पर एक कौमी आलिम सैयद अबुल हसन के तवस्सुत से तामीर हुई थी। वो माह रमज़ान 393 हिजरी को इमाम की खिदमत में पहुंचे और इस मुलाकात में इमाम ज़माना ने उसके ज़रिए हसन बिन मुस्लिम को ये पैगाम भेजा कि आइंदा इस ज़मीन, यानी वो ज़मीन के जहाँ बाद में मस्जिद जमकरान तामीर की गई, इस पर खेती बाड़ी न करे और कौमी आलम सैयद अबुल हसन से कहे कि हसन बिन मुस्लिम से इस रकम को दरियाफ्त करके इस मकाम पर एक मस्जिद तामीर करे कि जो उसने मज़कूरा ज़मीन पर चंद साल तक खेती बाड़ी करके हासिल की है। इस बुनियाद पर इस वाक़े के बाद सैयद अबुल हसन ने लकड़ी की छत से बनी हुई एक मस्जिद इसी मकाम पर तामीर की कि जिसकी हदबंदी इमाम ज़माना ने फरमाई थी। शक व तरदीद का जिक्र किया जाए तो शेख सदूक ने अपनी दीगर तसनीफ़ात में इस वाक़े को तो जिक्र नहीं किया। अगर इसकी मुख्तसर तारीख़ का जिक्र करें तो एक रिवायत के मुताबिक ये है कि इमाम ज़मान भी इस मकाम को कहा जाता है, यानी मस्जिद जमकरान का जो मकाम है उसे मकाम इमाम ज़मान कहा जाता है और ये बात कही जाती है कि यहाँ पर इमाम ज़मान इत्काफ़ करते थे। मस्जिद की तामीर का जिक्र करें तो मस्जिद जमकरान मुख्तलिफ अदवार में तामीर नौ और मुरम्मत के मराहिल से गुजरती रही। इस कुतबे के मुताबिक, जिस पर 1167 हिजरी की तारीख सब्त है, मिर्ज़ा अली अकबर जमकरानी ने सन 1167 हिजरी में मस्जिद की तामीर की। इस मस्जिद के अलावा हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम से भी मुख्तलिफ इलाक़ों में बहुत से मकामात मंसूब हैं, जैसे सामरा में सरदाब गिबत, कूफा की मस्जिद सहला में मकाम इमाम महदी और मस्जिद जमकरान का जिक्र तो हम कर ही चुके हैं। विलादत इमाम ज़मा का जिक्र किया जाए तो इमाम ज़माना की विलादत के साल के बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। बाज़ मुतक़द्दम माख़ज़ ने आपकी तारीख़ विलादत की तरफ इशारा नहीं किया और इसको खुफिया करार दिया है, लेकिन बाज़ शिया और बाज़ सुन्नी रिवायात में इमाम दवाज़दहम यानी 12वें इमाम के बारे में बात कही गई कि सन 255 हिजरी या 256 हिजरी में आप पैदा हुए। इमाम ज़माना की विलादत के महीने के बारे में भी इख्तिलाफ पाया जाता है और अगर जिक्र किया जाए
امام زمانہ کی ولادت کے مخفی ہونے کا تو خلفائے بنی عباس، پیغمبر اور ائمہ کی روایات و احادیث کی روح سے بخوبی جانتے تھے کہ 12ویں امام مہدی ہی ہیں، چنانچہ انہوں نے امام حسن عسکری اور آپ کے گھر پر پہرے دار متعین کیے۔ مورخین کا کہنا ہے کہ معتمد عباسی نے دائیوں کو حکم دیا تھا کہ کبھی کبھی ناگہانی طور پر اور بن بلائے سادات کے گھروں، خاص طور پر امام حسن عسکری کے گھر میں داخل ہو جایا کریں اور گھروں کی تلاشی لیا کریں اور آپ علیہ السلام کی زوجہ مکرمہ کے حالات سے آگاہ ہو کر دربار کو خبر دیا کریں۔ ایک کنیز بنام ثقیل نے گویا امام زمانہ کی جان کی حفاظت کی خاطر حاملگی کا دعویٰ کیا تھا، جس کو 2 سال تک نظر بند رکھا گیا اور جب حکومت وقت اس کی عدم حاملگی سے مطمئن ہوئی تو اس کو رہا کر دیا۔ ولادت امام زمانہ کو عام لوگوں سے خفیہ رکھا گیا۔ روایات میں بھی اس موضوع اور اس کے دلائل کی طرف اشارہ ہوا ہے۔ امام سجاد فرماتے ہیں، ہمارے قائم کی ذات میں انبیاء کی سنتیں ہیں، ولادت کا مخفی ہونا اور ان کا لوگوں سے دور رہنا ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ نیز امام صادق فرماتے ہیں، صاحب الامر کی ولادت خلائق سے پوشیدہ ہے، یہاں تک کہ ظہور کریں۔ ولادت مخفی بھی اس لیے ہی تاکہ آپ پر کسی کی بیعت نہ ہو۔ ولادت کے چشمدید گواہان کی بات کی جائے تو جناب حکیمہ خاتون کے علاوہ امام حسن عسکری کی 2 کنیزیں نسیم اور ماریہ بھی آپ کی ولادت کے عین شاہدین میں شمار ہوتی ہیں۔ شیخ صدوق اور شیخ توسی نقل کرتے ہیں، نسیم اور ماریہ کہتی ہیں کہ ذائب الزمان ماں کے بطن سے دنیا میں آئے تو آپ نے دونوں گھٹنے زمین پر رکھے اور دونوں ہاتھوں کی شہادت کی انگلیاں آسمان کی طرف بلند کیں اور پھر آپ نے چھینک ماری اور فرمایا، الحمدللہ رب العالمین والحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ۔ ستمگر سمجھ بیٹھے ہیں کہ گویا اللہ کی حجت پناہ ہو چکی ہے، اگر ہمیں کلام کرنے کا اذن ہوتا تو شک زائل ہو جاتا۔ اہل سنت کے علماء کے درمیان بعض نے امام زمانہ کی ولادت کا واقعہ نقل کیا ہے، لیکن آپ کے موعود ہونے کے بارے میں خاموشی اختیار کی ہے۔ امام زمانہ کی ولادت کے بعد بعض خاص شیعہ اکابرین جو امام حسن عسکری کے معتمدین میں شامل تھے، انہوں نے آپ علیہ السلام کا دیدار کیا اور مختلف روایات کے مطابق محمد بن عثمان عمری 40 افراد کی معیت میں امام حسن عسکری کی خدمت میں حاضر تھے۔ امام علیہ السلام نے انہیں اپنا فرزند کا دیدار کروایا اور فرمایا، یہ میرے بعد تمہارے امام ہیں اور تمہارے درمیان میرے جانشین ہیں، ان کی اطاعت کرو اور اپنے دین میں اختلاف نہ کرو، کیونکہ اس صورت میں ہلاک ہو جاؤ گے اور آج کے بعد تم انہیں ہرگز نہیں دیکھ سکو گے۔ ان تمام تر روایات کا ماخذ خالصتاً شیعہ روایات ہیں، اور بنی عباس کے رد عمل کا ذکر کیا جائے تو خلیفہ وقت معتمد عباسی کو امام حسن عسکری کی بیماری کی خبر ملی تو اس نے اپنے 5 قابل اعتماد افسروں کو امام کے گھر کی نگرانی پر متعین کیا اور اپنے قاضی القضاء کو حکم دیا کہ وہ بھی اپنے 10 قابل اعتماد افراد کو امام کی نگرانی کے لیے تعینات کریں۔ امام حسن عسکری نے اپنی وصیت میں اپنے تمام اموال کو اپنی والدہ ماجدہ حدیث خاتون کے نام کیا، گو کہ بنی عباس نے تمام اموال آپ کی والدہ کو ملنے نہیں دیے اور نصف اموال پر عباسیوں کی مدد سے جعفر نے قبضہ کیا۔ یہ ایک الگ واقعہ ہے۔ امام زمانہ سن 255 ہجری میں پیدا ہوئے، جس کے بعد آج تک 12 صدیاں گزر رہی ہیں۔ عمر کی یہ طوالت انسانوں کی معمولی عمر سے مطابقت نہیں رکھتی۔ شیعہ متکلمین نے امام زمانہ کی عمر کی طوالت کی عام انسانوں کے عمر سے عدم مطابقت کے سلسلے میں اٹھنے والے سوالات کے مختلف جوابات دیے ہیں، اور یہ بات بھی کہی ہے کہ بعض متکلمین نے سائنسدانوں کی تجرباتی حصولیابیوں سے استناد کرتے ہوئے ثابت کیا ہے کہ طویل عمر ممکن ہے۔ مثلا لطف اللہ صافی گلپگیانی نے مغربی سائنسدانوں کے متعدد اقوال نقل کیے ہیں کہ انسان 800 سے 100 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ یہ روایات مزید بھی موجود ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔